नाज़रीन किराम, क्या आपने कभी सोचा है कि नंगे बदन वज़ू करने का क्या हुक्म है? क्या ऐसा वज़ू दुरुस्त होता है? क्या अल्लाह तबारक व तआला को ये अमल पसंद है? और क्या इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हिदायत मौजूद है? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात जानेंगे। कुरान और हदीस, अक़वाल सहाबाए किराम और उलमा की रोशनी में, ताकि हमारा अमल इल्म के मुताबिक हो और हमारी इबादत अल्लाह ताला की हुजूर मकबूल हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, आप देख रहे हैं हनीफ वॉइस यूट्यूब चैनल, जहां हम दीन की सच्ची बातें आसान अंदाज में पेश करते हैं ताकि ईमान की खुशबू आपके दिलों तक पहुंचे। मेरे अजीजों, वुज़ू वो पाकीज़ा अमल है जिससे इंसान नमाज के लिए तैयार होता है। वुज़ू सिर्फ जिस्म को नहीं बल्कि दिल और रूह को भी पाक करता है। मगर क्या हो मगर क्या हो अगर कोई शख्स नंगे बदन वुज़ू करे? क्या ये जायज है? इस बारे में कुरान और सुन्नत की रहनुमाई क्या है, आइए जरा गौर से सुनते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, या बनी आदम खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्लि मस्जिद। आए आदम के बेटो, हर नमाज के वक्त अपना लिबास ज़ेब तन कर लिया करो। इस आयत मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ेह हुक्म दिया कि जब भी इबादत के लिए हाजिर हो, जीनत यानी लिबास इख्तियार करो। इससे मालूम होता है कि नंगे बदन इबादत करना अल्लाह ताला को पसंद नहीं, बल्कि मोमिन का शयान शान ये है कि वो हया और अदब के साथ अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर हो। अब आते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तरफ। हजरत सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल हयाउ मिनल ईमान, यानी हया ईमान का हिस्सा है। एक और रिवायत में है कि इन्नल्लाह अहक्कु अन युस्तहया मिन्हु मिनन नास, यानी अल्लाह तबारक व तआला इस बात का ज्यादा हक रखता है कि उससे हया की जाए। जब हम ये जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हम पर हर वक्त नाजिर है, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि हम उसके सामने नंगे बदन वुज़ू करें या इबादत के लिए खड़े हों? मेरे प्यारे भाइयों, वुज़ू खुद एक इबादत है। वुज़ू में हम चेहरा धोते हैं, हाथ, बाजू, सर और पांव धोते हैं, और साथ साथ दिल में नियत होती है कि मैं अपने रब के हुक्म पर अमल कर रहा हूँ। अब अगर ये इबादत बेअदबी के साथ हो, यानी बगैर कपड़ों के, तो क्या ये मुनासिब होगा? यकीनन नहीं। उलमा किराम ने इस बारे में बड़ी वजाहत के साथ लिखा है कि अगर कोई शख्स नंगे बदन वुज़ू करे तो अगरचे वुज़ू हो जाएगा, यानी जहरी तहारत हासिल हो जाएगी, मगर ये अमल मकरूह है, यानी नापसंदीदा और खिलाफ अदब है। हजरत इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर कोई शख्स नंगे बदन वुज़ू करे तो वुज़ू तो सही होगा, मगर ये अमल खिलाफ हया और खिलाफ अदब है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला से हया करना वाजिब है। इसी तरह फुक़हा हनफिया ने फरमाया, नंगे बदन वुज़ू करना मकरूह तंज़ीह है, क्योंकि ये अल्लाह ताला के सामने बेअदबी के मुशाबे है। यानी वुज़ू तो अदा हो जाएगा, मगर अजर और सवाब में कमी होगी। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का एक कौल है कि अगर तुम खलवत में भी अल्लाह ताला से हया करोगे तो वो तुम्हें हर जगह इज्जत देगा। यही वो नुक्ता है जिसे आज हम भूल चुके हैं। हम समझते हैं कि जब कोई देखने वाला नहीं तो हम जो चाहे कर सकते हैं, मगर हकीकत यह है कि अल्लाह तबारक व तआला हर लम्हा देख रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंता, यानी जहां कहीं भी हो अल्लाह ताला से डर। बस चाहिए हम अकेले हों या मजमा में हों, वुज़ू हो या नमाज, हया और अदब का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। अब आइए एक इबरत अंगेज वाकया सुनते हैं। एक बुजुर्ग फरमाती हैं कि एक नौजवान आदतन हुस्न और वुज़ू नंगे बदन किया करता था, हालांकि वो जानता था कि अल्लाह तबारक व तआला देख रहा है। एक दिन वो वुज़ू कर रहा था कि उसके दिल में ख्याल आया, अगर आज मौत आ गई तो किस हालत में रब के सामने जाऊंगा। ये सोचते ही वो कांप गया और रोते हुए कहा, आय अल्लाह मुझे मुआफ फरमा, मैं तेरी निगाह से गाफिल था। कहती है कि उसके बाद उसने कभी नंगे बदन वुज़ू नहीं किया। मेरे भाइयों, ये छोटी सी बात लगती है, मगर ईमान का मियार यही है कि इंसान खलवत में भी अपने रब से हया करे
آج ہم ظاہری پاکیزگی پر تو توجہ دیتے ہیں مگر دل کی پاکیزگی کو بھول جاتے ہیں۔ یاد رکھیے حیا ایمان کا زیور ہے، جو شخص حیا سے خالی ہو گیا اس کے ایمان میں کمزوری آ جاتی ہے۔ وضو کا مقصد صرف جسم دھونا نہیں بلکہ روح کو بیدار کرنا ہے۔ اگر ہم ننگے بدن وضو کریں گے تو یہ روحانی تطہیر نہیں بلکہ ایک رسمی عمل بن جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم حتیٰ کہ غسل کے وقت بھی پردہ رکھتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی ننگے بدن نہیں دیکھا، آپ ہمیشہ پردہ فرمایا کرتے تھے۔ یہ ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا، اور یہی حیا ہمیں سکھائی گئی ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب ہونے کے باوجود خلوت میں بھی پردہ کرتے تھے تو ہم گناہگار امت والوں کو کتنی زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ لہٰذا یاد رکھیے ننگے بدن وضو کرنا شرعاً مکروہ ہے، یہ وضو کے ادب کے خلاف ہے اور اللہ تبارک و تعالی سے حیا کے منافی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ وضو کرتے وقت کم از کم اتنا لباس ضرور ہو جو سطر کو ڈھانپ لے۔ فقہائے کرام نے لکھا ہے کہ وضو اور عبادت میں ادب اختیار کرنا بھی عبادت کا حصہ ہے۔ اگر کوئی وضو لباس کے ساتھ کرے تو اس کا دل زیادہ خشوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہتا ہے، یہی اصل مقصود ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَثِيَابَكَ فَطَاهِرْ، یعنی اپنے کپڑوں کو خوب پاک رکھو۔ علماء کرام نے اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ عبادت کے لیے لباس کا پاکیزہ ہونا ضروری ہے اور اس میں ادب بھی شامل ہے، اس لیے بغیر کپڑوں کے وضو کرنا اگرچہ جائز تو ہے مگر پسندیدہ نہیں۔ اب آپ ذرا سوچئے، کیا ہم دنیا کے بادشاہ کے سامنے ننگے بدن کھڑے ہو سکتے ہیں؟ نہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ جو تمام جہانوں کا بادشاہ ہے اس کے سامنے ہم کیسے بے پردہ ہو سکتے ہیں؟ حیا ایمان کا زیور ہے، جس کے پاس حیا نہیں وہ ایمان کے ذائقے سے محروم ہو جاتا ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، وضو کرتے وقت یہ نیت کیجئے کہ میں اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کر رہا ہوں، میرے جسم کے ساتھ میرا دل بھی پاک ہو۔ ہر عضو دھوتے ہوئے یہ تصور کرے کہ میرے گناہ دھل رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب بندہ وضو کرتا ہے تو اس کے چہرے کے ساتھ اس کی آنکھوں کے گناہ دھل جاتے ہیں، جب ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ، جب پاؤں دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ دھل جاتے ہیں۔ کتنی عظیم بشارت ہے۔ اب سوچئے اگر ہم اس پاکیزہ عمل کو بھی بے ادبی کے ساتھ انجام دیں گے تو ہم خود اپنے عمل کی قدر گھٹا رہے ہیں۔ لہٰذا میرے پیارے سامعین، آئندہ جب بھی وضو کریں ادب، حیا اور پردے کا لحاظ رکھیں، چاہیے اکیلے ہوں یا کسی کے ساتھ، یا یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہر لمحہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہر لمحہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ یہ احساس ایمان کی روح ہے۔ اگر ہم نے یہ سیکھ لیا تو ہمارا وضو، نماز اور پوری زندگی عبادت بن جائے گی۔ آخر میں ایک روح پرور پیغام ہے، حیا صرف عورت کا زیور نہیں بلکہ مرد کے ایمان کا حسن بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحیاء لا یأتی الا بخیر، یعنی حیا صرف خیر لاتی ہے۔ تو آئیے حیا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور اپنے رب کے سامنے ہمیشہ ادب و احترام کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ دین کی مزید قیمتی باتیں آپ تک پہنچتی رہیں تو حنیف وائس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ دلوں تک پہنچے۔ اللہ تعالی ہمیں ظاہری و باطنی پاکیزگی، حیا اور ادب کی دولت نصیب فرمائے، آمین۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔